Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में कादियानी मुनाजरा ग्रुप का चीफ एडमिन और ख़त्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम अल्लाह मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी एक दफ़ा दोबारा हाजिर हूँ। आज के हमारे लेक्चर का उन्वान है मरज़इयों का कादियानियों का चंदा सिस्टम, यानी ये चंदे किस तरीके से इकट्ठे करते हैं, क्यों करते हैं और ये चंदा क्या होता है, इसके ऊपर आज हमारा ये लेक्चर है। इंतहाई तवज्जो के साथ गुफ्तगू समाअत फरमाएं और आपसे गुजारिश है कि हमारे इस कादियानी मुनाजरा ग्रुप को खुद भी ज्वाइन करें और अपने दोस्तों को इसमें लाजमी तौर पे ऐड करें। और ये YouTube के ऊपर जो हमारा चैनल है ख़त्म नबूवत टाइम्स, इसको आप लाजमी सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक इसकी वीडियोस को लॉन्च किया करें। हमारी वीडियोस के लिंक आप लाजमी व्हाट्सएप के ऊपर, ट्विटर के ऊपर और दीगर जगहों के ऊपर शेयर किया करें। हमारी वीडियोस को आप डाउनलोड करके व्हाट्सएप के ऊपर लाजमी तौर पर अपलोड किया करें ताकि हमारे लेक्चर्स से दीगर दोस्त जो हैं वो मुस्तफ़ीद हो सके। आइए जी अपने उन्वान की तरफ बढ़ते हैं और ये है जी मरज़इयों की वेबसाइट alislam.org और इसके रोज़नामा अल फजल के जो गुज़श्ता शुमारे हैं उस सेशन के अंदर हम मौजूद हैं और ये आपको नज़र आ रहा है 2017, 2016। पीछे चलते हैं 1930 के अंदर, ये 1930 की यहाँ लिस्ट मौजूद है, ये देख रहे हैं आप, ये 1930 है। और यहाँ पर फरवरी के अगर आप शुमारे देखें तो फरवरी का ये 25 फरवरी का जो शुमारा है इसको आप डाउनलोड कर लें और मैंने तो डाउनलोड किया हुआ है और ये PDF मौजूद है मेरे सामने। ये अल फजल है और ये तारीख भी आपको नज़र आ रही होगी 1930 फरवरी, 25 फरवरी है 1930 है और 25 रमज़ान 1348 हिजरी, जिल्द नंबर 17 है। और ये आप देखें और इसके आखिरी सफ़े पे चले जाएं, ये 16 नंबर सफ़ा है, आखिरी सफ़ा, ये आखिरी सफ़े पे हम आगे। और ये आप देख रहे हैं माली खिदमत के मुतल्लक हज़रत मसीह मऊद का इरशाद। मतलब ये कि मसीह मऊद ये क्योंकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को कहते हैं, तो मिर्ज़ा कादियानी ने माली मुआवनत के बारे में क्या कहा है वो यहाँ लिखा हुआ है और यहाँ मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। कहते हैं जी कौन को चाहिए, ये असल में मिर्ज़े ने कहा है, ये मिर्ज़े की बात को यहाँ लिख रहे हैं अल फजल के अंदर। कहते हैं कौन को चाहिए कि हर तरह से इस सिलसिला की खिदमत बजा लाए, माली तरह पर भी खिदमत की बजावरी में कोताही नहीं होनी चाहिए। देखो दुनिया में कोई सिलसिला चंदा के बगैर नहीं चलता। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, सब रसूलों के वक़्त चंदे जमा किए गए। बस हमारी जमात के लोगों को भी इस अमर का ख्याल ज़रूरी है। अगर ये लोग इल्तिज़ाम से एक एक पैसा भी साल भर में दें तो भी बहुत कुछ हो सकता है। हाँ, अगर कोई एक पैसा भी नहीं देता तो उसे जमात में रहने की क्या ज़रूरत है। ये इबारत आप ज़रा गौर करें। मिर्ज़ा कादियानी कहता है कि जो एक पैसा भी अगर साल भर में हमें नहीं देता, कोई मरज़ई, कोई कादियानी मरज़इयों को, कादियानियों को यानी जमात अहमदिया को नहीं देता तो उसे जमात में रहने की क्या ज़रूरत है। जमात में उसको नहीं रहना चाहिए, जमात को छोड़ देना चाहिए। जो चंदा नहीं देता, जो मरज़ई, जो कादियानी अपने रिज़्क़ में से अपने बाल बच्चों के पेट को काट कर वो हमें चंदा नहीं देता तो उसको जमात छोड़ देनी चाहिए। ये कहना था मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का और ये इबारत आपने देख ली, आपके सामने खुली है। ये हमने कोई अपनी तरफ से ये प्रिंट नहीं की, ये आपको हमने हर चीज़ दिखाई है।
اس چندے کے اوپر ہم نے پہلے بھی کئی ویڈیوز بنائی ہیں اور جس کو آپ ہمارے یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ آپ تلاش کریے گا لوڈ مور ویڈیوز، یہاں پہ کلک کریں، آپ نیچے جائیں اور آپ تلاش کریں، آپ کو کافی لیکچرز اس کے اوپر مل جائیں گے. یہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ یہ مرزا غلام قادیانی نے اول تو یہ جھوٹ بولا ہے کہ جناب تمام انبیاء چندے اکٹھے کرتے رہے ہیں. یہ ثبوت مرزا قادیانی تو چونکہ مر گیا، وہ اپنے انجام کو پہنچا. اگر آج دنیا کا کوئی قادیانی مرزئی مربی غیرت مند مربی موجود ہے جو مرزا غلام قادیانی کی اس بات کو ثابت کر سکے تو وہ لازمی طور پہ ہمیں حوالہ دیجئے گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہاں پہ چندے اکٹھے کیے اور کس کس نبی نے چندے اکٹھے کیے. تو یہ تو چونکہ مرزا قادیانی نے تو یہ کہا کہ سب رسولوں کے وقت چندے جمع کیے گئے، تو کم از کم جن رسولوں کا تذکرہ، انبیاء کا تذکرہ قرآن پاک کے اندر موجود ہے ان سے ہمیں یہ ثابت کر کے دکھا دیں. ایک بات تو یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ مرزا غلام قادیانی کے نزدیک جماعت احمدیہ حقیقی اسلام ہے. جماعت احمدیہ ایک ایسا مذہب ہے جو کہ اصلی اسلام ہے. اس کے علاوہ جو بھی لوگ ہیں وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں، وہ کافر ہیں. یعنی مرزا کے نزدیک ہم لوگ جو ہیں، ہم مسلمان، یہ کافر ہیں. اور اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں جو مرزا غلام قادیانی کو نہیں مانتے، مرزا قادیانی کی نبوت کو نہیں مانتے، تو وہ سارے کے سارے کافر ہیں، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں. یہ مرزائیوں کا عقیدہ اور نظریہ ہے، یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ جماعت احمدیہ ہے ایک مذہب اور یہ ہے حقیقی اسلام. تو مرزا قادیانی کہتا ہے جو چندہ ہمیں نہیں دیتا، جو مرزائی، جو اس مذہب کا جو رکن ہے، جو میرا امتی ہے، مراد یہ ہے کہ جو میرا امتی ہے وہ مجھے اگر چندہ نہیں دیتا تو اس کو میرا مذہب اختیار کرنے کی ہرگز کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ میرا مذہب چھوڑ دے، جماعت احمدیہ سے نکل جائے. مراد یہی ہے کہ وہ جو ہے نا وہ کسی اور مذہب میں چلے جائے، اس کو پھر حقیقی اسلام میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو حقیقی اسلام یعنی جماعت احمدیہ. تو یہ تھا کہنا مرزا غلام قادیانی کا. اور آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ مرزا غلام قادیانی کتنی شدت سے اپنے امتیوں کو، منہ بولے امتیوں کو، مرزائیوں کو، قادیانیوں کو یہ تنبیہ کرتا ہے کہ چندہ لازمی دو. میرے مذہب کی جو بنیاد ہے وہ چندہ ہے، چندہ نہیں دو گے تو میری جماعت آگے چل نہیں سکتی. تو یہ آگے وہ دیکھیں آپ، وہ آگے اسی چیز کو دہرا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اس وقت اس سلسلہ کو بہت سی امداد کی ضرورت ہے. انسان اگر بازار جاتا ہے تو بچے کے کھیلنے والی چیزوں پر ہی کئی پیسے خرچ کر دیتا ہے. اور آگے یہ سارا آپ پڑھیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا، خود ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھیے گا. وہ کہتا ہے میرے مذہب کی جو بنیاد ہے وہ چندہ ہے، اگر چندہ نہیں دو گے تو میرا مذہب آگے چل نہیں سکتا. اس چندے کے اوپر میں آپ کو ایک یہاں لطیفہ بھی سنانا چاہتا ہوں، اور وہ لطیفہ خود میں آپ کو مرزائیوں کی جو ویڈیو ہے وہاں سے سنانا چاہتا ہوں. اور یہ لطیفہ ہمیں سننا پڑے گا جناب مرزائیوں کا جو مفتی ہے مبشر کاہلو. تو ربوہ کا مفتی مبشر کاہلو، اس کی زبان سے یہ لطیفہ سنتے ہیں. آئیے پہلے لطیفہ سن لیں، اس کے اوپر تبصرہ بعد میں کرتے ہیں. جناب یہ ویڈیو ہے، اس کو آپ سنیں اور اس کے اوپر بعد میں ہم تبصرہ کرتے ہیں. ہمارے ایک بزرگ حضرت مولوی عبد المالک خان صاحب مرحوم وہ بیان کیا کرتے تھے کہ جس دن حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی وفات ہوئی، حضرت مولوی صاحب پہ کشفی حالت تھا. انہوں نے دیکھا کہ ایک صحابی جو میاں غلام رسول نام تھا اس کا فوت ہو چکا تھا، وہ کشف میں ملا. آپ نے ان سے پوچھا کہ میاں غلام رسول آپ تو فوت ہو گئے، خدا کی بارگاہ میں پیش ہو گئے، آپ کی خدا سے گفتگو ہوئی، آپ مجھے بتائیں
कशफ में जवाब दिया, दो बातें पूछा करता है अहमदी से। जब कोई अहमदी फौत होता है, अल्लाह ताला उससे दो बातें पूछता है, पहली ये तबलीग की थी और दूसरी ये चंदा दिया था। अगर अहमदी ले जी, ये आपने सुन लिया दोस्तों कि मरज़ई कादियानी जब कोई मरता है तो उससे दो सवाल होते हैं कि तुमने तबलीग की थी कि नहीं की थी, और चंदा दिया था कि नहीं दिया था। तो ये चंदे का सवाल हर मरज़ई कादियानी से उसकी कब्र के अंदर भी होता है। तो ये आपने सुन लिया मरज़इयों के मुंह बोले मुफ्ती मुबशर अहमद काहलू जो कि रबुआ का है, वो क्या कह रहा था। और ये था एक लतीफ़ा। और आज मरज़ई कादियानी बहुत ज़्यादा शोर शराबा करते हैं, लो जी ये जो मौलवी लोग हैं ये चंदे इकट्ठे करते हैं, चंदे खाते पीते हैं और ज़कातें फितरे खाते हैं वगैरह वगैरह, इसके ऊपर बहुत शोर शराबा करते हैं। तो यहाँ पे इन मरज़इयों के मुंह के ऊपर ये मिर्ज़ा कादियानी का जूता ये हमने रसीद किया है। उम्मीद है कि ये जो है ना जूता अपने असरात छोड़ जाएगा मरज़इयों के मुंह के ऊपर, और जो भी मरज़ई इसके ऊपर गुफ्तगू करेगा तो कम अज़ कम ये मिर्ज़ा कादियानी का ये जो जूता है ना वो कम अज़ कम देख ले, और उसको चाहिए कि जनाब अब मज़ीद चंदे के ऊपर कम अज़ कम गुफ्तगू ना करें। ये तो हमारी गुफ्तगू थी मरज़इयों के लिए। अब हम मुसलमानों से मुखातब होते हैं कि आप लोग देखें कि ये मरज़ई अपनी कम्युनिटी को मजबूत करने के लिए किस तरीके से जनाब वो जोर लगाते हैं और अपने बच्चों का पेट तक काट कर चंदे देते हैं और अपनी जमात को मजबूत करते हैं। और आजकल तो इन्होंने ये तरीका इख्तियार किया हुआ है कि इन्होंने मुख्तलिफ किस्म की तंजीमात बनाई हैं और ये मुख्तलिफ नामों के ऊपर ये अब चंदे लेते हैं, और कभी ज़कातें इकट्ठी करते हैं, फितरे इकट्ठे करते हैं, और पता नहीं किस किस किस्म के ये लिबादे ओढ़कर इस्लाम का लिबादा ओढ़कर लोगों को यही बताते हैं जी हम मुसलमान हैं। और ये पाकिस्तान में तो ये बहुत कम है, लेकिन यूरोप और इंग्लैंड और दीगर ममालिक के अंदर ये बहुत ज़्यादा है। और इस्लाम का लिबादा ओढ़कर ये मुसलमानों से ये चंदे इकट्ठे करके जनाब ये इस्लाम के खिलाफ उस पैसे को इस्तेमाल करते हैं। इस्लाम के खिलाफ ये इनका पैसा जाता है और नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, अल्लाह के खिलाफ ये फिर किताबें भी छापते हैं, रिसाइल भी छापते हैं, और इस्लाम के खिलाफ ये मवाद पूरी दुनिया के अंदर फैलाते हैं। और इनका जो अहमदिया रेडियो और इनका जो चैनल है मरज़इयों का MTA, ये तमाम की तमाम इस चंदे की बदौलत ही चलते हैं। वो चंदा के जो खुद मरज़ई अपनी जेबों से निकालते हैं और मुसलमानों की जेबों से निकलवा कर इस्लाम के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। तो हमारे मुसलमानों को भी चाहिए कि कम से कम इन मरज़इयों से कोई दर्स हासिल करें, इन मरज़इयों से कोई दर्स हासिल करें। मैं यहाँ पे एक पोस्ट आपको दिखाना चाहता हूँ। ये कादियानी मुनाज़रा ग्रुप पर एक पोस्ट हमारे एक अल्लामा साहब हैं, ये अल्लामा अरशद हुसैन साकिब साहब हैं। उन्होंने ये 1 अगस्त को ये एक पोस्ट लगाई थी कि हयात ईसा अलैहिस्सलाम पर मुफस्सल दलाइल के लिए कुतुब की रहनुमाई दरकार है। ठीक है जी, अरशद हसन साकिब साहब। अब इसके ऊपर मैंने एक ये 33 कमेंट तकरीबन हो गए हैं। एक कमेंट मैंने किया है, वो कमेंट भी आप देख लें। ये कमेंट है मेरा और मैंने ये लिखा है कि हयात ईसा अलैहिस्सलाम पर मुफस्सल किताब बनाम हयात ईसा अलैहिस्सलाम मैंने लिखी है, जिसके 900 से जायद सफ़ात है और दौरे हाज़िर में कादियानियों की जानब से किए जाने वाले तमाम नए एतराज़ात के अकली व नकली दलाइल दिए गए हैं। दुआ करें ये किताब छप जाए तो आपकी खिदमत में भी पेश की जाएगी। ये वाली जो किताब है, अब आप पहले नंबर पे तो ये देखें कि हमारी कौम को ऐसी किताब की ज़रूरत है और बड़ी शिद्दत से ज़रूरत है, और हत्ता कि उलमा इकराम को भी, ये खुद अल्लामा साहब हैं और वो भी इस चीज़ के मुतमन्नी हैं कि उनको हयात ईसा अलैहिस्सलाम पर मुफस्सल दलाइल के साथ कोई किताबें दरकार हैं।
اور ہم نے ایک اعلان کیا ہے کہ یہ جو ہماری کتاب ہے جو ہم نے لکھی ہے یہ دور حاضر کی ایک منفرد کتاب ہوگی، ایسی کتاب پہلے آپ نے کبھی نہیں دیکھی ہوگی، انتہائی تحقیق کے ساتھ یہ کتاب لکھی گئی ہے۔ اور یہ کتاب میں نے، آپ خود اندازہ کر لیں کہ کم و بیش کوئی 5 سال میں یہ سمجھ لیں کہ یہ کتاب مرتب ہوئی ہے، مرزیوں کے ساتھ جو مناظرے ہوئے اور جو اس عرصے کے اندر جو مطالعہ کیا گیا، تو بہت محنت کے ساتھ دلائل کو اکٹھا کر کے اس کتاب کے اندر ہم نے سمویا ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہ یہ کتاب چھپ نہیں رہی، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کتاب چونکہ 900 صفحے کی ایک ضخیم کتاب ہے، تو اگر 1000 نسخہ بھی چھپتا ہے تو آپ اندازہ کریں کہ بہت مہنگی یہ کتاب چھپتی ہے۔ تو ہم نے دوستوں سے عرض بھی کی تھی کہ یہ کتاب جلد از جلد چھپوا کر لوگوں کے ہاتھوں میں فری پہنچائیں تاکہ وہ اس سے مستفید ہو سکیں، اور جو قادیانی مرزیوں کے چنگل کے اندر پھنسے ہیں، اور اللہ کرے کہ وہ اس کتاب کو پڑھ کر ان کے چنگل سے نکل آئیں۔ الحمدللہ ختم نبوت ٹائمز کی بدولت اور ہماری دیگر ایکٹیویٹیز کی بدولت اور ختم نبوت فورم ہے جو اس کی بدولت سینکڑوں کی تعداد میں مرزئی جو ہیں وہ دائرہ اسلام میں آ چکے ہیں اور مرزیت کے اوپر لعنت ڈال کر وہ مسلمان ہو چکے ہیں، اور مرزا قادیانی کے اوپر لعنت ڈال کر مسلمان ہو چکے ہیں۔ اور کئی ایسے سائلنٹ لوگ ہیں جو کہ ہماری ان ویڈیوز کو، لیکچرز کو سنتے ہیں اور سن کر وہ اسلام قبول کرتے ہیں، لیکن ان کا ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا۔ یہ تو وہ تعداد ہے جو ہم نے بتائی ہے کہ جن کی خبر ہمیں ہے اور لوگ ہمیں رابطہ کر کے ہمیں بتا دیتے ہیں، لیکن چونکہ مرزئی جب مسلمان ہوتا ہے تو وہ اپنے آپ کو چھپاتا ہے، وہ بتاتا نہیں ہے، کیونکہ ان کو ڈر اور خوف ہوتا ہے کہ کہیں جماعت احمدیہ والے ان کو قتل نہ کر دیں یا قتل کروا نہ دیں، ان کو جانی اور مالی خطرات ہوتے ہیں، اس وجہ سے یہ بتاتے نہیں ہیں۔ تو بہرحال جناب یہ کتاب بھی چھپنی چاہیے، حیات عیسیٰ۔ اور آج کا جو لیکچر تھا یہ تھا مرزا غلام قادیانی کا چندہ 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 اور ایک پیسہ۔ وہ یہودی بھی یہی نعرہ لگاتے ہیں نا، پے ایچ پینی ٹو سیو اسرائیل، ایک پیسہ دو اسرائیل کو بچانے کے لیے، اسرائیل کی مدد کرو۔ تو یہودیوں کا یہ نعرہ اصل میں یہ مرزا غلام قادیانی کا یہ نعرہ تھا، اور یا تو مرزا قادیانی نے یہودیوں سے یہ لیا ہے یا یہودیوں نے مرزا سے لیا ہے، ہیں تو یہ آپس میں بہن بھائی۔ تو بہرحال مرزا بھی کہتا ہے جی ایک پیسہ جو ہے نا وہ دو مرزیت کو بچانے کے لیے، اور اسرائیل کہتا ہے کہ ایک پیسہ دو اسرائیل کو بچانے کے لیے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس لیکچر کو آپ جب سنیں تو اس کو لازمی طور پہ شیئر کریے گا۔ کوئی بھی ایسا دوست نہ ہو کہ جو اس لیکچر کو سنے اور اس کو شیئر نہ کرے۔ ہمارے الحمدللہ ہماری ایسی ویڈیوز ہیں کہ جو لاکھوں کی تعداد میں اس کو ویو کیا گیا، لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے اس کو دیکھا۔ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں، یہ ہماری ایک ویڈیو ہے جو کہ 12 لاکھ لوگ اس کو دیکھ چکے ہیں۔ یہ ویڈیو ہے 1.5 لاکھ لوگ اس کو دیکھ چکے ہیں۔ اس طریقے سے تقریباً 1.5 لاکھ یہ بھی ہے، یہ 58,000 ہے، اور یہ حال ہی میں کچھ ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں، 42,000 ہے، ٹھیک ہے، اس طریقے 47,000 ہے۔ تو یہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہماری ویڈیوز کو، ہمارے لیکچرز کو ویو کرتے ہیں۔ تو اگر آپ ان کو شیئر کریں تو کئیوں کے دین اور ایمان محفوظ ہو سکتے ہیں، بچ سکتے ہیں، اور مرزیت اور قادیانیت کے چنگل سے نکل سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اور آخر میں اعلان بھی سماعت فرمائیں کہ درس نظامی جو کہ آن لائن ہم کرواتے ہیں، عالم دین کورس، اس کی بھی کلاسز جاری ہیں اور داخلے جاری ہیں۔ جو دوست عربی گرامر کورس کرنا چاہیں یا درس نظامی کورس کرنا چاہیں، آپ مرد ہیں یا عورت ہیں، آپ پاکستان میں رہتے ہیں یا پاکستان کے باہر کسی بھی ملک میں رہتے ہیں، تو آپ فوری طور پر رابطہ کریں اور ان کلاسز کو لازمی طور پہ جوائن کریں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔